जिन्होंने अपनी कुर्बानी दी इलेक्शन की आइन की खातर, हम भी इंतजार कर रहे हैं। खान साहब, आपका भी एक अलमिया है कि आप अहम इश्यूज पे एहतजाज करते हैं, लोगों को मोबिलाइज करते हैं, लेकिन आप अपने एहतजाज को तहरीक नहीं बना सकते। इसकी क्या वजह, और आप बाहर चले जाते हैं? नहीं सलमान जी, मैं बाहर तो 2 हफ्ते जाता हूं जुलाई के अंदर, क्योंकि मेरे अपने बच्चों को मिलना होता है और हमारी अरेंजमेंट ऐसी है कि मुझे 2 हफ्ते उधर गुजारने होते हैं, फिर बच्चे मेरे पास आते हैं। मेरा कोई वहां ना बिजनेस है, ना मेरा कोई इंटरेस्ट है, ना मेरा कोई शौक है। मैं असल में पाकिस्तान रहना पसंद करता हूं, इसलिए 18 साल की बाहर कमाई की, आज मेरी एक प्रॉपर्टी बाहर नहीं, मेरा एक बैंक अकाउंट बाहर नहीं, और जो भी चीजें मेरे अपने नाम पे हैं, मैं कोई बेनामी भी कोई नहीं है। मैं ये इसलिए कह रहा हूं खास कि मेरा बाहर कोई इंटरेस्ट नहीं है, मेरे सिर्फ बच्चे हैं बाहर, जिसकी वजह से मैं जब जाता हूं जुलाई के अंदर 2 हफ्ते के लिए अरेंजमेंट है हमारी। हमने एक मूवमेंट, जो असल मूवमेंट में मुझे बड़ी खुशी है, फख्र है कि हम उसमें काफी मेन पार्ट था हमारा, वो चीफ जस्टिस की बहाली का था। उसमें हम आगे थे, वो कामयाब हो गई। दूसरी जो हम चीजें उठाते हैं, गवर्नमेंट गिराना नहीं चाहते, ये जो पावर का शॉर्टेज है, आपने महंगाई के अलावा, लेकिन ये तो एक खान साहब बर्निंग इशू है, लोग इस आग में जल रहे हैं, आप इसे तहरीक क्यों नहीं बना सकते? जी, इसके ऊपर हम प्रोटेस्ट करते हैं। देखिए ना, आप गवर्नमेंट गिराना नहीं चाहते, प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, अवाम के दुख और दर्द में शरीक होना चाहते हैं। देखिए, ये हमारा राइट है प्रोटेस्ट करना, गवर्नमेंट गिराना हमारा राइट नहीं है। लेकिन मैं ये आपको ये कह सकता हूं कि आगे जिस तरह हालात जा रहे हैं और जिस तरह अवाम पिस रही है, और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि ऑपोजिशन अपना रोल नहीं प्ले कर रही पार्लियामेंट के अंदर। अपोजिशन है वैसे मुल्क के अंदर? अगर है तो बड़ी फ्रेंडली ऑपोजिशन। फ्रेंडली अपोजिशन क्या है खान साहब? नई टर्म आ गई है फ्रेंडली अपोजिशन। माजी के अंदर ये एमएमए के बारे में कहा जा रहा था, मुस्लिम लीग नून के वाले से कहा जा रहा है, ये क्यों आई ये टर्म, और ये वाकईतन क्या है, फ्रेंडली अपोजिशन है? फ्रेंडली इसलिए इस तरह है, देखिए ना, तासुर है। नहीं, आपने भी वही बात की कि सिस्टम चलना चाहिए। देखिए ना, सिस्टम चलना चाहिए। सिस्टम चलता तब है जब गवर्नमेंट अपना काम करे, ऑपोजिशन अपना काम करे। ऑपोजिशन का काम कंसेंसस बिल्डिंग नहीं है। ऑपोजिशन का काम कि जी हम कोई ऐसा काम ना कर दे, सिस्टम कैसे करेगा? ऑपोजिशन अगर तनकीद करती है गवर्नमेंट पॉलिसीज पे, तो सिस्टम तो नहीं, सिस्टम मजबूत होता है। मैं तनकीद क्यों करता हूं कि गवर्नमेंट बेहतर काम करे? अब पीआईएम के अंदर जो लूटमार हुई, स्टील मिल में लूटमार हो रही है, बेड़ा गर्क हो रहा है हमारा। अगर ऑपोजिशन अपना काम नहीं करेगी और अवाम की नुमाइंदगी नहीं करेगी, तो ये सिस्टम कमजोर होगा, ताकतवर नहीं होगा। खान साहब, एक और बहुत बड़ा मसला, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, 9/11 के वाकयात, पाकिस्तान बन गया फ्रंट लाइन कंट्री, लेकिन हम तो खुद उसकी लपेट में आ गए और अब ऑपरेशन शुरू है। आपकी आवाज बड़ी मौसर थी इस ऑपरेशन के खिलाफ, लेकिन जनरली एक कंसेंसस था कि जो दहशतगर्द हैं उनके खिलाफ ताकत और कानून हरकत में आना चाहिए। पहले तो ये बताएं कि आपका ये मौकफ क्यों था जबकि पॉलिटिकल फोर्सेस ऑपरेशन को सपोर्ट कर रही थी, और जो ऑपरेशन शुरू है वो नतीजा खेज क्यों नहीं हुआ? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं दहशतगर्दों के खिलाफ हूं। जो मिलिटेंट्स कर रहे थे, मैं हमेशा उनके खिलाफ था। कभी इसको कंडोन नहीं कर सकते कि जो लोगों के गले काटे, जो लूटमार हो रही थी, और तालिबान कहें, जो मर्जी कहें, जिसके नाम पे कर रहे थे, क्योंकि इसमें सारे मुल्क जुर्म पेशा लोग, बाहर के लोग शामिल हो गए थे। जब एक अथॉरिटी कोलैप्स करती है, खला पैदा होती है, जो पैदा हुई जब मिलिट्री ऑपरेशन पहली दफा हमने स्वात में करके रोका, तो सारा सिस्टम कोलैप्स कर गया। जब खला पैदा हुई, उसमें हर कोई कूद पड़ा, हर कोई। तालिबान के लिए कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत तो नहीं है, मैंने कोई यूनिवर्सिटी तो नहीं अटेंड करनी, मैंने पगड़ी पहनी, दाढ़ी, मैं तालिबान हूं, तो सारे बन गए इसके अंदर। तो जब ये इसके अगेंस्ट एक्शन तो लेना था, मेरा इतराज शुरू से ये था कि ये जो मिलिट्री एक्शन था ये नहीं लेना था। क्योंकि आप एक्शन किसके लिए कर रहे थे? स्वात के लोगों के लिए। स्वात के लोगों को बचाना था ना तालिबान से। स्वात के लोगों ने तो बेड़ा गर्क करके रख दिया। 25 लाख लोगों को, 5000 तालिबान के पीछे 25 लाख लोगों को घरों से निकाल दें। उनको सिर्फ जो लाइफ स्टॉक का डैमेज हुआ है, जो फ्रंटियर के लाइफ स्टॉक मिनिस्टर का बयान आया, 61 अरब रुपए का लाइफ स्टॉक का डैमेज हुआ है। बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर, टूरिज्म का जो नुकसान, जो उनके बिल्डिंग्स का, घर लूटे गए उनके, जो उनकी गंदम फसल मारी गई, जो उनके दरख्त मारे गए। तो स्वात के लोगों का अगर भला करना था, डिफरेंट ऑपरेशन की जरूरत। बहाली हो रही है। मियां गुल औरंगजेब का बयान मैं खाती पढ़ रहा था, उनका अखबार में आया हुआ था कि स्वात 50 साल पीछे चला गया। आप देखिए ना, स्वात के लोगों को हमने बचाना था ना, या हमने अमेरिका को खुश करना? ये जंग हमारी जंग। नहीं सलमान, पहले मैं आपको बताऊं कि फैसला करें
کہ یہ ہم نے آپریشن سوات کے لوگوں کے بھلے کے لیے کیا تھا یا ہم نے امریکہ کو خوش کر کے ڈالرز لینے کے لیے کیا؟ آپ کا موقف کیا ہے؟ یہ ہم نے امریکہ کو خوش کر کے ڈالرز لینے کے لیے کیا تھا، اور میں انشاءاللہ جب بھی ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ہوئی، اور ہر آپریشن کے اوپر انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے. حبوط الرحمان رپورٹ 25 سال کے بعد پبلش کی، اگر وہ پہلے پبلش ہو جاتی شاید اس کے اوپر ایکشن لیا جاتا. نہ ہم نے آج تک بلوچستان کے آپ کسی آپریشن پہ کورٹ سے رجوع کریں گے؟ نہیں، میں نہیں کروں گا، لیکن جب بھی انشاءاللہ ایک یہاں سے ذمہ دار عوام کی حکومت آئے گی، ہر بلوچستان آپریشن کے اوپر انکوائری ہوگی کہ کیا کھویا کیا پایا. اور جس طرح الیور کرومویل کو وہ جب مر گیا تھا اس کی قبر کھود کے انہوں نے اس کو پھانسی پہ لٹکایا. جب تک آپ سزا نہیں دیں گے، آپریشن کو ایویلویٹ نہیں کریں گے، ہماری آنے والی نسلیں کیسے سیکھیں گی؟ خان صاحب ہماری فوج انوالو تھی. فوج کی بہتری کے لیے انکوائری چاہیے. اگر حمود الرحمان رپورٹ کی اگر پبلشنگ آ جاتی، ایکشن لیا جاتا، ہماری فوج کی بہتری تھی. دیکھیں ایک ادارے کے اوپر جب آپ اس کو ایک دیانتداری سے تنقید کرتے ہیں، ادارے کا فائدہ ہوتا ہے. ہم شوکت خانم کے اندر پورے کمپلینٹ چٹ رکھتے ہیں کہ کوئی جو آیا ہے کمپلینٹ لکھ کے دے کے بتایا کہ کوئی غلطی ہو رہی ہے، ہمارے فائدے کے لیے. یہ بتا دیں کہ یہ جو ہماری گورنمنٹ کا، ہماری کچھ پولیٹیکل پارٹیز کا موقف یہ ہے کہ اب دہشت گردی کے خلاف جنگ ہماری اپنی جنگ ہے، آپ کا اس پہ کیا موقف ہے؟ اب تو ہم خود پھنس گئے، اب تو پاکستان لپیٹ میں آ گئے. میں اتنے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، اور مجھے افسوس یہ ہے کہ یہاں ایک انٹیلیجنسیا بار بار وہی غلطیاں کر رہی ہے. میں 18 سال کا تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے ایسٹ پاکستان میں آپریشن شروع ہوا، مجھے اچھی طرح یاد ہے یہاں کیا سنا میں نے. مارو ان کو سیدھا کرو، ان کو سبق سکھاؤ، یہ ہندو ایجنٹس ہیں، یہ فلانا ہے، یہ وہ ہے، ان کو ٹھیک کر دو. بیڑا غرق کر کے رہتے کہ پاکستان کا. میں اسی بنگلہ دیش جب بن گیا، میں وہاں 1989 میں ایک میچ کھیلنے گیا، ایگزیبیشن میچ ہندوستان کے خلاف تھا. 1989 کی بات ہے. ہم نے ہندوستان کو جب میچ ہرایا ڈھاکہ سٹیڈیم میں، مجھے ایسا لگا میں لاہور میں میچ جیت گیا ہوں. پاکستان زندہ باد، 5 میل ہوٹل تک لوگ کھڑے ہیں، حالانکہ ایگزیبیشن میچ تھا، لوگ کھڑے ہیں، نعرے مار رہے ہیں پاکستان. میرا اتنی مجھے تکلیف ہوئی، کیونکہ جب ہمیں پتا چلا جو ہمارے ملٹری آپریشن نے کتنا نقصان پہنچایا بیچارے لوگوں کو، کیا ہم نے پایا اس آپریشن سے. اور پھر وہی غلطیاں کرتے جا رہے ہیں. ہم بلوچستان میں وہ حقوق مانگ رہے ہیں، آپ نے فوج چڑھا دی اوپر. اور فوج کی غلطی نہیں ہے، جو فوج کو حکم دیتا ہے اس کی غلطی ہے. کون اس طرح کے حکم دیتا ہے کہ اپنی فوج. بلوچستان کا ذکر کر دیا، ہماری حکومت کا موقف ہے کہ وہاں کے مسائل کے حل کے لیے اے پی سی بلانی چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پولیٹیکل اقدام ہوگا اور وہاں کی محرومیوں کا خاتمہ ہو سکے گا؟ دیکھیں جی، بلوچستان میں تو اس وقت ان کو سیدھا نئے الیکشن کروانے چاہیے، کیونکہ بلوچستان میں اے پی ڈی ایم کا بوائیکاٹ باقی جگہ ہوا ہی نہیں یا ہوا بڑا کم. بلوچستان میں مکمل بوائیکاٹ ہوا. بلوچستان کی جو اصل ریپرزینٹیٹو جماعتیں ہیں وہ باہر بیٹھی ہوئی ہیں. جو جماعت اندر آئی ہے وہ آئی ہے کاف لیگ بن کے اور بن گئی ہے پیپلز پارٹی. یہ کس کو سوائے ایک آدمی کے سارے وزیر بن گئے ہیں اسمبلی میں جتنے بیٹھے. یہ کون سی جمہوریت ہے؟ اور اگر آپ ان لوگوں کو مین سٹریم میں نہیں لے کے آئیں گے، وہ آہستہ آہستہ اور آزادی کی طرف جائیں گے اور سمجھیں گے کہ جناب ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، احساس محرومی بڑھے گی. بلوچستان بڑا خطرناک سچویشن میں ہے. بلوچ علاقوں کے اندر جس طرح کی یہ تحریک چل رہی ہے، ہمیں سب کو اس کے اوپر فکر مند ہونا چاہیے. انوالو کون ہے؟ یہ ساری جو انسرجنسی ہو رہی ہے اس میں انوالو کون ہے؟ کیونکہ یہ بات پرائم منسٹر نے منموہن سنگھ کو بھی کہی کہ بلوچستان کے واقعات میں انڈیا ملوث ہے. آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں؟ اس کا ذمہ دار ہم ہیں. جب ہم نے اپنا آپریشن شروع کیا، ہم نے راستہ دے دیا اپنے دشمنوں کو اندر آنے کے لیے. 1989 سے پہلے کشمیر کے اندر ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے. جیسے ہی ہندوستان نے الیکشن ریگ کی، ڈیمونسٹریشن میں گولی چلی، سنہری موقع مل گیا، تب سے پاکستان نے مداخلت کی. وہاں ہم نے جو بھی کیا وہاں آپ کے سامنے ہے. اس سے پہلے نہیں ہم کر سکتے تھے. آپ موقع دیتے ہیں دشمنوں کو آنے کا آپریشنز کر کے. جب آپ ملٹری ایکشن لیتے ہیں، ملیٹنسی بڑھتی ہے. جب ملیٹنسی بڑھتی ہے، ایک گرین لائٹ مل جاتی ہے آپ کے دشمنوں کو کہ آ کے فنڈ کریں، پیسہ کریں، آپ کے ملک میں انتشار پیدا کریں، خان صاحب فوج اور شہریوں کو لڑائیں. بلوچستان کے ایشو پہ ہم بات جاری رکھیں گے. ناظرین یہاں لیتے ہیں ہم ایک بریک، وقت کے ساتھ رہیے گا.